तुम्हें लोग ताना मारते हैं अमामे का, कोई ताना मारता है दाढ़ी का, बिल्कुल न घबराया करो, यही इश्क में ताने ही तो हैं और हमारे पास क्या है। हजरत सलेमान फारसी दा हाथ पकड़िया, सैयदना अबू बकर सिद्दीक कोल ले गए। आदन सिद्दीक अकबर मेरा जिक्र नहीं कम करदा है, आदा नबी नु मिला। फरमाया फिर आदा जीए बुसरा विचों पैदल मक्के पाक आया है, मक्के तो मदीने आया है, इत्थे आया है मैं किवें दसावां। हजरत अबू बकर सिद्दीक उठ के खड़े हो गए, फरमाया आ तेनू सीने नाल लावां, ओदे कपड़े ते मिट्टी लगी हुई है, ओ सतियां दे आशिकों जो खड़े हो के रो रहे हो, रब तुम्हारे ऊपर करम करे, तुम्हारे सदके मेरे ऊपर करम करे। जब उसने सिद्दीक अकबर को सीने से लगाया, आप ओदे कान विच आदन देर नाल आया है, 3 दिन पहले आवे हाँ तेनू मिंबर ते ज़हरा दा बाबा नजर आवे हाँ। ओ सोना अल्लाह दे कोल चला गया, जेड़े रोंदे बैठे हो तुसां सिर्फ रो रहे हो। मैं जदन पढ़िया है मेरा ब्लड प्रेशर लो हो गया है। कैस ने सुनिया डिगिया बेहोश हो गया, जले बेहोश होया है हजरत अली ओदे उत्ते पानी कलीम बेटा सतिया है, होश चाया है, इंदे वेंदा है, इंदे वेंदा है, इंदे वेंदा है। इवें वेदियां वेदियां उठ के खड़ा हो गया, 4 कदम चले आए, 5वें कदम ते आता है ओ मदीने वालों। उन्हें आके जी कैस आता है चलो मेरी किस्मत में नबी ता नहीं वेख सकिया, इतना ता करो मेरे नाल कोई नबी दी शक्ल वाला होवे तो मैनू ओ विखा दो। अल्लाह बड़े आंसू कबूल करे, मैनू कोई नबी दी शक्ल वाला होवे तो विखा दो। उस वेले मौला अली सरकार उठ के खड़े हो गए, कैस नू सीने नाल ला के आदन सबर कर मेरी जोड़ी पुत्रां दी आई। हसन मत्थे दुला के नाने दी शक्ल, हुसैन सीने दुला के पैरों तक नाने रसूल दी शक्ल। रुक जा मैं होने लाया ना ओ सतियां दे शरीफो, मेरिया मावां रब तुहाडे पर्दे कायम रखे। ओ जेड़े वेले हसन हुसैन नु हजरत अली लेके आ गए, ओने जदन हसन नु वेखिया है मेरे पीर हुसैन नु डिठा है, किताब खोलिए, हसन को करीब करके कहता है किताब कहती है तेरा नाना तेरे लब चुमदा। अल्लाह तुहाडे आंसू तुहाडा ज़ौक़ कबूल फरमावे। बड़ी तारीख साद महफिल हो गई है, मैं कुर्बान होवा। आदा एक दफा लब चुमवा, इमाम हसन लब चुमवाया, हसन रो के आदे नाना तेरा चूमना और है औरों का बोसा देना और है। हुसैन जी फरमाया किताब कहती है तेरा नाना गर्दन चूमता था जी, गर्दन चूमदा। एक दफा बोसा दीवा जले बोसा दिता है, जेड़े बे औलाद बैठे बे औलाद मंग लवे। साडा एक बच्चा सम्मी बैठा है, अल्लाह ओनू भी हयाती आला पुत्र ज देवे। तू ते मैं फिर मदीने एक दफा साथ आऊं, तुसी भी मदीना वेखो। ओ मेरे बच्चों तुम्हें हजूर का दीदार हो जो आंसू बहा रहे हो, इन बच्चों की हौसला अफजाई किया करो यार। ये ना कहा करो वो नहीं आया वो नहीं आया, इनका क्या बस है। ये इश्तिहार लगाते हैं, हमें बुलाते हैं, झाड़ू देते हैं, और तुम तो शुक्र अदा करो तुम्हारी इस सतिया में ऐसे बच्चे हैं जो हजूर के नाम की महफिलें करवाते हैं। और मैं तुम्हें कई ऐसे बच्चे दिखा सकता हूँ जो म्यूजिक करवाते हैं और जो हीजड़े लगवाते हैं। इनका शुक्रिया अदा करो, इन्हां विचों कमियां ना कढ़ियां करो, इन्हें की इन्हां दी
دی حوصلہ افزائی سر کی دیکھ میرا اللہ، میرا کریم اللہ، میرا رحمان اللہ، اس میں محمد کے صدقے ہمارے اوپر کرم فرما۔ جڑے بے اولاد بیٹھن اولاد چدے، جڑے بے رزق بیٹھن سونا رزق چدے، او میں صدقے ہوا اللہ بیٹا اللہ آپ کے آنسو قبول کرے۔ امام حسین دی جڑے ویلے گردن چم دے آدھائے تمہیں چلو نانے دی قبر دلے چلو، او میں بسرا تو توڑے نانے دا دیدار کرن آیا، مکے گیا لوگ میں نو تماچے مارتے رہ گئے، میں مکے گیا لوگ میں نو کلا کرتے رہ گئے، توڑے کول آ گیا اور اتھے کھلو کہ میں نو کلمہ پڑھاؤ۔ جڑے ویلے کلمہ پڑھیا ہے ستیاں دے شریفو، بس کلمہ پڑھنا، کلمہ پڑھیا بے ہوش ہو گیا۔ ایک دفعہ جی مہربانی سر اللہ آپ کو سلامت رکھے، ایک دفعہ تھوڑا چہرہ بڑا سونا ہے، اللہ کرے تھانو حضور دا دیدار ہوئے سر۔ میرا سونے نبی دا نوکر کیس نے کلمہ پڑھیا ہے، کلمہ پڑھیا تے ڈگیا جو صحیح جڑے کھلو کے سن رہے اور روح پرواز کر گئی، جلے روح پرواز کی تھی علی فرمیدن مدینے والا یہ ہمارا مہمان مر گیا، ہم اس کا جنازہ بھی پڑھائیں گے، ہم کفن بھی پہنائیں گے، ایک جنت البقیع وچ دفناواں گے۔ لوگ آگے سے اس نے جو نماز نہیں پڑھی، فرمایا نماز کا ٹائم آیا ہی نہیں ہے، اس نے پہلے کلمہ پڑھ لیا ہے۔ وہ ٹائم یاد کرو، ایک جوان میدان جنگ میں آیا تھا، اس نے بھی نماز نہیں پڑھی تھی، شہید ہو گیا تھا، نبی نے جنتی کہا تھا، یہ نبی کی قبر انور کے ساتھ فوت ہوا ہے۔ آپ نے جنازہ پڑھوایا، کفن بنوایا، قسمت دیکھو، یا تو نام کاٹتا تھا، جب عقیدت پڑ گئی حضور کا عاشق بن گیا۔ اسی لیے میرے نبی کے نام کا ڈنکا جگہ جگہ بجاؤ، اگر معذور بھی ہوگو تو تمہیں امیر المجاہدین جیسا جنازہ ملے گا۔ اگر نبی کا پیار نہ ہوا، جتنا بڑا عہدہ ہوگا کوئی فرق نہیں پڑتا، زمین میلی نہیں ہوتی، زمن میلا نہیں ہوتا، محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا، کفن میلا نہیں ہوتا، وما محمد الا رسول۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے۔